क्रिसमस का मसीही मजहब में, ईसाई मजहब में, नसारा के यहाँ जो मकाम क्रिसमस डे का है, ये वही मकाम है जो मुसलमानों के यहाँ ईद मिलादुन नबी का मकाम क्रिसमस डे का है, ये वही मकाम है जो मुसलमानों के यहाँ ईद मिलादुन नबी का। तलवार निकालते हैं, बिलाल मदीना छोड़ जाते हैं, उस्मान बेहोश होकर गिर जाते हैं। किसी को यकीन ही नहीं आता कि मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए। आज उस दिन को जश्न ईद मिलादुन नबी का दिन कहला दिया। नबी के सहाबा परेशान, इंडिया पाकिस्तान के मौलवी खुशियों के अंदर निहाल, इधर गम है उधर खुशी है। तुम्हारी शादी हो और बाप मर जाए, ढोल पीटोगे, गाने गाओगे, लड्डू बांटोगे, खुशियां मनाओगे। आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हुए, आज फातिमा का बाबा मरा है, आज हसनैन का नाना मरा है, आज बिलाल का आका मरा है। जालिमों, तुमने इसी दिन को खुशी मनाने के लिए रखा। ये दिन सहाबा पर अंधेरे लेकर आया, गम लेकर आया, दुख लेकर आया। सहाबा बिखर गए, अरब मुर्तद हो गए, लोगों ने ज़कात देने से इनकार किया, फितरों के दरवाजे खुले, लोग नबी की मजलिसों को याद करके बिलखने लगे। और आज हम कलमा पढ़ के 12 रबीउल अव्वल को गधों के ऊपर, खोतियों के ऊपर चढ़ के जुलूस मनाते हैं। ये मोहब्बत रसूल है, ये दुश्मनी है रसूलुल्लाह से। जिन चीजों को रसूल हराम करके गए, हमने उसी रसूल के नाम पे उन चीजों को हलाल कर लिया। हमने जश्न मिलाद के नाम पे वो सारे काम हलाल कर लिए। आजकल कुछ लोग मुझ पे फोन से पूछ रहे हैं, लोग यूं भी सवाल कर रहे हैं कि भाई हुजूर अलैहिस्सलाम रबीउल अव्वल की 12 तारीख को पैदा हुए और 12 तारीख को ही विसाल किया, एक ही दिन पैदा भी हुए उसी दिन, यानी विसाल की तारीख भी वही है, पैदा हुए रबीउल अव्वल की 12 तारीख को और ऐन 63 साल के बाद, 63 साल की उम्र में 12 रबीउल अव्वल को वफात भी हो गई, विसाल भी हो गया, रहलत फरमाई, पर्दा फरमाया। हम हुजूर की मिलाद का जश्न मनाते हैं, वफात का गम क्यों नहीं मनाते? मैं इस पर भी हदीस पेश करूंगा, सुनोगे? उसको दिल में बसाओ। इस पर भी हदीस है हमारे पास कि जिस दिन विलादत हो उसी दिन वफात भी हो, तो वफात न मनाओ, विलादत मनाओ। इस पे हदीस है, हदीस सियाह सित्ता में है। सियाह सित्ता किसको कहते हैं? वो जो 6 किताबें ना, बुखारी, मुस्लिम, तिरमिजी, इब्ने माजा, अबू दाऊद, निसाई, ये जो किताबें हैं इनसे सियाह सित्ता कहते हैं। इस पर सब लोग इत्तेफाक करते हैं। उसमें हदीस है, मेरे आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया जुमा ईदुल मोमिनीन है। आका ने क्या फरमाया? मेरी बात समझ में आ रही है आपकी? क्या फरमाया? जुमा ईदुल मोमिनीन है। ईद का दिन मतलब खुशी का दिन। कौन सा दिन? बोलो भाई, बोलो यार, मैं कभी बुलवाता नहीं हूं लेकिन आज बोल दो ना। ईद का दिन मतलब खुशी का दिन है ना? इस पे मुत्तफिक है आप? बोलो है कि नहीं है ना? ईदुल मोमिनीन है। कौन सा दिन? या रसूल अल्लाह, ईदुल मोमिनीन क्यों है जुमा का दिन? तो हुजूर ने 2 बातें बताई खास तौर पे, और भी बताई लेकिन खास। कौन सी बात? 2। जुमा ईदुल मोमिनीन इसलिए है कि इस दिन आदम अलैहिस्सलाम पैदा हुए और इसी दिन इनकी वफात हुई। इस दिन आदम पैदा भी हुए और इसी दिन वफात भी हुई। या रसूल अल्लाह, फिर हम ईद क्यों मनाएं? आदम की वफात पे मातम क्यों ना करें? उसी दिन वफात भी है, उसी दिन मिलाद भी है, तो आका कह रहे हैं उस दिन ईद का दिन मनाओ। अब जो हमसे कहते हैं कि नबी की पैदाइश भी 12 रबीउल अव्वल को हुई और विसाल भी 12 रबीउल अव्वल को हुआ, तो तुम वफात का गम क्यों नहीं करते? ये हमसे ना पूछो, ये रसूलुल्लाह से पूछो कि आपने आदम की वफात के दिन ईद का दिन क्यों कहा? क्योंकि नबी लोगों को रुलाने नहीं आए थे, रोते हुए को हंसाने के लिए आए थे। सुभान अल्लाह।
اللہ سبحان اللہ. تو جب ایک ہی دن میں دو باتیں ہو جائے، خوشی بھی اور غمی بھی، تو اس دن خوشی منانا چاہیے. یہ رسول اللہ کی تعلیم ہے، حضور کی حدیث ہے. اور یاد رکھو، اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ جس دن فاطمہ رو رہی تھی، فاطمہ نے یہ کہا تھا کہ اگر یہ غم کسی پہاڑ پر بھی آتا تو پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جاتا، اس دن تو حضرت عائشہ کا سہاگ اجڑ گیا تھا. واہ واہ، آپ پہ قربان جائیں. فاطمہ کا غم آپ کو کربلا کے دن یاد نہیں آتا، میلاد مصطفیٰ کے دن آپ کو یاد آ رہا ہے. شہزادے لوٹے اس دن آپ اس کی بات نہیں کرتے. سنو، مجھ سے سنو، میں آپ کو بتاتا ہوں، اس بارگاہ کا غلام ہوں، پورے چیلنج سے کہتا ہوں، نبی کی موت پر فاطمہ نے نہیں رویا، یہ میرا دعویٰ ہے، نہیں رویا. سیدہ عائشہ نے نبی کی موت پر نہیں رویا، ابو بکر صدیق نے نبی کی موت پر نہیں رویا. پھر رویا کس پر؟ وہ سب جانتے تھے نبی زندہ ہے، پھر روتے کیوں تھے؟ نبی کے بچھڑ جانے سے روتے تھے، نبی کی موت پر نہیں روتے تھے. وہ جانتے تھے انبیاء کو بھی اجل آنی ہے، مگر ایسی کہ فقط آنی ہے. پھر وہی موت کے بعد ان کی حیات مثل سابق وہی جسمانی ہے. ابو داؤد کی حدیث ہے، ان اللہ تعالی حرم علی الارض ان تاکل ساد الانبیاء فنبی اللہ حی. آقا فرماتے ہیں فنبی اللہ حی، نبی زندہ ہے. کون کہہ رہا؟ حضور کہہ رہے ہیں. فاطمہ تم کیوں رو رہی ہو؟ کہا بابا سے بچھڑنے کا غم ہے، بابا کی موت کا غم نہیں. ابو بکر صدیق تم کیوں رو رہے ہو؟ بچھڑنے کا غم ہے، موت کا غم نہیں ہے، وہ تو زندہ ہے. پھر اب ہم کیوں غم منائیں؟ ارے جو ملے تھے وہ بچھڑنے پہ رو رہے تھے، ہم تو ملے ہی نہیں تو بچھڑنے پہ روئیں گے کیسے؟ غم کیسے منائیں گے؟ آپ غم کی بات کرتے ہیں. حدیث رسول ہمارے پاس ہے، اس لیے یاد رکھو اس دن خوشی مناؤ. وہ خوشی کا دن ہے. شیرنی تقسیم کرو، شربت تقسیم کرو، اپنے گھروں پہ لائٹنگ کرو. اگر تم اپنے گھروں کو جگمگاؤ گے، اللہ تمہارے دلوں کو جگمگا دے گا. اپنے گھروں پر نبی والا پرچم لہراؤ، رسول کا جھنڈا لہراؤ. یہاں نبی کا جھنڈا لہراؤ گے، وہاں قیامت کے دن نبی کے جھنڈے کے نیچے جمع ہونے کی سعادت ملے گی. حشر تک لہرائیں گے، حشر تک لہرائیں گے ہم جھنڈے مصطفیٰ، حشر تک لہرائیں گے ہم جھنڈے مصطفیٰ. مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے، خاک ہو جائے عدو جل کر مگر ہم تو رضا. دم میں جب تک دم ہے ذکر ان کا سناتے جائیں گے. پرچم لہراؤ اور بتا دو، کہنے کی ضرورت نہیں، جو جس پارٹی کا ہوتا ہے اس کے گھر پہ اس پارٹی کا جھنڈا لگا ہوتا ہے. تم محمد کی پارٹی کے ہو، مصطفیٰ جان رحمت کی پارٹی کے ہو، تمہارے گھر پہ نبی کا جھنڈا ہونا چاہیے. کوئی منع کرتا ہے تو نہ مانو. ارے جب اتنی حدیث کوئی سن لے تو بیوقوف ہی ہوگا جو نہ مانے. حدیث سنی آپ نے، اتنے ثبوت سنے، اور یہ تو تھوڑے